अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू द लिसनर्स ऑफ हॉन्टेड सेंटर। आइए सुनते हैं खौफनाक कंगन और पुरस्रार आवाज़ कहानी का पार्ट 2। अम्मी, बस यही आवाज़ आती है। कोई मेरा नाम पुकारता है और कहता है मैं आऊँ या ना आऊँ। अच्छा, कहीं ऐसी तो नहीं? कुछ पल कमरे में खामोशी रही, फिर जैसे अफशां के इर्द गिर्द सनसनाहट सी हुई। अफशां, मैं आऊँ या ना आऊँ? अफशां ने दहशत और खौफ से यकदम गर्दन मोड़ी। उसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। कटे और फटे सर पर सुइयों की तरह खड़े काले स्याह बाल, बगैर पुतलियों के सफ़ेद साकित आंखें और लंबे नोकीले दांत निकाले वो माँ के सीने से नहीं, एक भूत के सीने से चिपकी बैठी थी। वो अतिया ना थी, वो भूत था। अफशां दिलखराश चीख मारती इसके बाजुओं में झूल गई। आप ही अब उठ भी जाएं, कब तक सोती रहेंगी? मुझे स्कूल का होमवर्क भी करवाना है। आलिया ने कंबल खींचते हुए इसे हिलाया। सोने दो आलिया, अभी तो आंख लगी है। इसने कंबल के लिए बिस्तर पर हाथ मारा। आप ही शाम के 8 बज रहे हैं। अब्बू 2-3 बार आपका पूछ चुके हैं, मगर आप हैं कि ख्वाबे खरगोश के मज़े लूट रही हैं। वो मुंह बनाती अचानक पीछे हटी। आपी, ये बदबू कैसी आ रही है? कैसी बदबू? अफशां ने अपनी नींद से बोझल लाल अंगारा आंखें खोल के आलिया की तरफ देखा। मुझे तो नहीं आ रही। वो ऐसे मुस्कुराई कि इसका ऊपर का होंठ नाक और रुखसार को छूता रबड़ की तरह ऊपर तक खींच गया, जिससे इसका खूबसूरत चेहरा अजीब मज़ाहिका खेस लग रहा था। आलिया ने एक झुरझुरी लेते अपनी नज़रों का जाविया बदला। आप ही उठें, मुंह धो लें, अभी नींद का खुमार आपकी आंखों से छलक रहा है। वो दहशत से पीछे हटी। मैं बाहर जा रही हूँ, आप जल्दी से आ जाओ, इससे पहले कि अब्बू दोबारा पूछें। आलिया की कमर पर लंबी बल खाती चोटी को देखकर अफशां की आंखों में अजीब सी चमक उभरी, जैसे शिकारी अपने शिकार को सामने देखकर झपटना चाहता हो। अतिया खातून खाना लगा चुकी थी। आलिया को हिरासा सा कमरे से निकलते देखा तो अचंभे से पूछा, ये अफशां अभी भी नहीं उठी? और तुम क्यों ऐसे सर झाड़ मुंह फाड़ भागी चली आ रही हो? उन्होंने टोकते हुए कहा। वो अम्मी, आलिया हकलाई। मुझे अफशां आपी का अंदाज अजीब सा लगा है। आज एक नामालूम सा खौफ इनसे महसूस हुआ है। वो सहमे अंदाज से बोली। किस किस्म का खौफ? अतिया ने हैरान होते हुए पूछा। कोई झगड़ा हो गया होगा तुम दोनों का, या आपी ने तुम्हारी कोई फरमाइश रद्द कर दी? वो हंसी। अम्मी, आलिया ने मुंह बनाया, आप खुद चल कर देख लें, मुझे नहीं पता। अरे वाह, आज तो लगता है बेगम ने कोई खास चीज बनाई है, जिसकी खुशबू अंदर कमरे से खींचती हमें बाहर तक ले आई है। रहीम शाह तौलिए से हाथ साफ करते बात से बाहर आए और कुर्सी पर बैठ गए। ये हमारी अफशां किधर है? उन्होंने पूछा। अभी तक कमरे से बाहर नहीं निकली। मैं देखती हूँ कहीं तबीयत ना खराब हो। कह तो रही थी कि सर में दर्द है। तुम बैठो अतिया बेगम, मैं देखता हूँ। वो कुछ सोचते अफशां के कमरे की तरफ बढ़े। आलिया फिक्रमंदी से बाप को कमरे की तरफ जाते देखने लगी। अफशां बेटी, खिड़की में खड़ी क्या देख रही हो? बेटी को टिकटिकी बांधे रात के अंधेरे में बाहर देखते वो मुतफक्किर से हो गए। हवाई मखलूक या नादीदा मखलूक से वो इनकारी न थे। वो जानते थे ये मखलूक वीरानो सुनसान जगह पर डेरे डालती है, मगर जमशेद ने जो कुछ बताया इससे नजरें भी नहीं चुरा सकते थे। इंसानी आबादी में हर साल हैरान कुन और दहशतनाक वाकयात ने अब वीरानों के वजूद को जिस तर्ज पे आबाद करना शुरू कर दिया था, वो किसी जीरू से छुपा न था। रहीम शाह की आवाज़ समाज से टकराते ही वो जैसे होश में आ गई। लम्हे भर की ताखीर के बाद वो अपने पूरे वजूद के साथ घूमी। कुछ नहीं अब्बू, ऐसे ही बाहर देख रही थी। बेटी, ये कोई वक्त नहीं है बाहर देखने का। रात के अंधेरे से और बुरी चीज़ों से दूर रहना ही इंसान के लिए बेहतर है। उन्होंने जो मानी बात की। खाना खाने के लिए आलिया दोबारा तुम्हें बुलाने आई तो तुम्हें इसके साथ आ जाना चाहिए था ना? वो नरमी से मुस्कुराई। आओ, उन्होंने हाथ का इशारा किया। मेरे साथ आओ, खाना खाते हैं। बाप के फैले बाजू देखते वो हिचकिचाई,
फिर कुछ सोचते हुए इनकी तरफ बढ़ी। बाहर गुप अंधेरे में खिड़की के साथ लगा काला कुत्ता खूनख्वार नजरों से रहीम शाह की तरफ देख रहा था। रहीम शाह बिस्तर पर लेटे छत को घूर रहे थे। अतिया ने ईशा की नमाज पढ़ते बारहा बारकन अखियों से इनकी तरफ देखा, मगर खामोश नहीं। दुआ के बाद जाए नमाज तय करते हुए इनकी पोजीशन वैसी थी। तब वो दबे कदमों इनके पास आईं और बेड पर बैठ गईं। क्या सोच रहे हैं अफशा के अब्बू? काफ़ी देर से देख रही हूँ, आप किसी गहरी सोच में हैं। रहीम शाह ने गहरी सांस ली और बीवी की तरफ देखा। बेगम, वो भारी और बोझल आवाज़ में बोले, हमें इस घर में शिफ्ट हुए 3.5 महीने हो चुके हैं। पहले घर में अफशा या आलिया ने हमें किसी किस्म की शिकायत का मौका नहीं दिया। हमें अपनी बेटियों पे हमेशा से फख्र रहा है, मगर अब वो यकदम खामोश हो गए। अतिया खातून होला गई। क्या हुआ अफशा के अब्बू? आखिर मामला क्या है? परेशानी इनके चेहरे से छलक रही थी। क्या अफशा इस शादी से खुश है? उन्होंने बम फोड़ा। हैं? अतिया आंखें फाड़े शोहर को ऐसे देख रही थी जैसे इनका दिमाग चल गया हो। क्यों? आपने ऐसे क्यों पूछा? वो बोली। बेगम, बात समझो। जब से शादी की तारीख पक्की हुई है, अफशा का खोए खोए रहना, खुद ब खुद मुस्कुराना, किसी की बात को अहमियत ना देना, क्या है ये सब? खाने पे इसका अंदाज देखा जैसे ज़बरदस्ती बिठाया गया हो और वो वहाँ से जाना चाहती हो। वो अब बेड पर उठकर बैठ गए। अतिया यकदम खामोश हो गई, क्योंकि ये तब्दीली वो भी देख चुकी थी, मगर इग्नोर कर देती थी। आज अफशा जिस अंदाज से बाहर देख रही थी, मुझे वो परेशान कर रहा है। अगर इसे कोई और पसंद है तो हमें बता दे, हम वहीं इसकी शादी कर देते हैं। यूँ ज़बरदस्ती की शादी से ना वो खुश रह पाएगी ना हम लोग। ये कहते हुए उन्होंने मनो अन कमरे का अहवाल बता दिया। अतिया चंद पल चुप रही। इनके पास कहने को कुछ भी ना था। ऐसे करना बेगम, कल किसी वक्त अफशा से खुल के बात करना, और ये तब करना जब मैं दूसरे कमरे में मौजूद इसे सुन सकूं। समझ गई ना? वो बीवी से मुखातिब हुए। ठीक है, आप कल छुट्टी कर लेना, मैं तब इससे बात करूंगी। ऊपर वाले पोर्शन में 2 बगैर पुतली की सफ़ेद आंखें वहशत से मुस्कुरा उठी। कैसी बात कर रही हैं अम्मी? अफशा हैरत से माँ को देख रही थी। बचपन से लेकर अब तक कभी आपको या अब्बू को शिकायत का मौका दिया? नहीं मेरी बच्ची, कभी नहीं। मुझे अपनी तरबियत पर पूरा नाज है। मैं खुदा का शुक्र अदा करती हूँ कि मुझे बेटा ना देकर नेक सीरत बेटियां अता की हैं। उन्होंने इसे गले से लगा लिया। दूसरे कमरे में रहीम शाह ने ठंडी सांस खारिज की। अम्मी, आपसे एक बात करना थी, अफशा ने इनसे अलग होते हुए कहा। हाँ कहो, क्या कहना चाहती हो? अम्मी, मुझे अक्सर कोई आवाज़ देता है, मगर जब मैं पलटती हूँ तो कोई नहीं होता। क्या? कब? वो यकदम बुखलाएं। किसी भी वक्त। दूसरे कमरे में रहीम शाह जो मुतमईन हो चुके थे दोबारा परेशान हो गए। किस किस्म की आवाज़ होती है? मेरा मतलब किसी औरत की या मर्द की? क्या कहता है? वो हरासा हुई। यही कि पहले मेरा नाम लेता है, फिर कहता है मैं आऊं या ना आऊं। इससे पहले वो कुछ और कहती या पूछती, रहीम शाह कमरे में दाखिल हुए, जिन्हें देखकर माँ बेटी दोनों खामोश हो गईं। अफशा बेटी, हमें तुम पर मुकम्मल भरोसा है। उन्होंने इसके सर पर हाथ रखा। हम जानते हैं कि तुम कभी वो काम नहीं करोगी जो हमारी इज्जत पर हर्फ आने देगा। अफशा ने मजीद सर झुका लिया। अब मेरी बात ध्यान से सुनो। अब अगर तुम्हें वो आवाज़ सुनाई दे तब इसे कहना आ जाओ। मैं देखता हूँ वो कौन है जो रहीम शाह की इज्जत को ललकार रहा है। वो गुस्से से बोले। ठीक है अब्बू, ऐसे ही करूँगी। रहीम शाह ने अतिया खातून की तरफ देखा और आंखों से इन्हें खामोश रहने का इशारा किया। ऊपर वाले पोर्शन में छोटे कमरे की लाइट खुद ब खुद जल उठी, जैसे किसी का इस्तकबाल करने की तैयारी उरूज पर हो। आपने अफशा को ये क्यों कहा कि जो आवाज़ आए तो कह दे कि आ जाओ? रात को बेड पर लेटते हुए अतिया ने नागवार लहजे में पूछा। कुछ नहीं बेगम, बस दिल की तस्कीन के लिए देखना चाहता हूँ कि आखिर बात क्या है।
میری سمجھ سے باہر ہے کہ آخر کیسی تسکین؟ وہ برہمی سے شوہر سے مخاطب ہوئی۔ اس کی خاص وجہ ہے بیگم، ذرا مجھے بھی بتانا پسند کریں گے کہ آخر مجھ سے کیا چھپایا جا رہا ہے؟ رحیم شاہ نے بیوی کی طرف دیکھا، چند پل خاموش رہے، پھر گویا ہوئے۔ بیگم، مجھے شک ہے محلے کا کوئی لڑکا افشاں کو تنگ کرنے کی غرض سے آوازیں دیتا ہے جس سے وہ خوف زدہ ہے۔ اگر ایسی کوئی بات ہے تو پولیس سے پھینٹی لگوانا ضروری ہو گیا ہے، نہ جانے اور کتنی لڑکیوں کو تنگ کرتا ہوگا، اور اگر ایسی کوئی بات نہیں تو دوسری طرف سوچنا ہوگا۔ وہ یہ کہتے ہوئے پراسرار سے لگے، کیسا دوسرا راستہ؟ کہنا کیا چاہتے ہیں آپ؟ عطیہ حیرت سے انہیں دیکھنے لگے۔ پہلے میں نے سوچا تھا کہ تم لوگوں کو پتہ نہ چلے، مگر لگتا ہے یہ راز اب بتانا ہی پڑے گا۔ وہ بیوی کے قریب ہوئے اور منو ان جمشید سے کی گئی ساری گفتگو ان کے گوش گزار کی، اور عطیہ دہشت و خوف سے آنکھیں پھاڑے ہراساں سے انہیں دیکھنے لگی۔ مگر افشاں کے ابو، کیا یہ طریقہ درست ہے جو آپ نے بتایا؟ یہ کسی عامل سے بات کرنا تھی۔ تب افشاں سے کہتے، اگر کچھ ہو گیا تو؟ نہیں، کچھ نہیں ہوگا، میں نے عامل سے پوچھ کے ہی یہ قدم اٹھایا ہے۔ اگر کوئی غیر مخلوق ہوئی تو افشاں کو یہ تعویذ گلے میں ڈال دینا۔ انہوں نے جیب سے تعویذ نکال کر دکھایا۔ وہ تو ٹھیک ہے، مگر نہ جانے کیوں مجھے وہم سا ہو رہا ہے۔ آپ کو افشاں سے ایسی بات نہیں کہنی چاہیے تھی۔ وہ پریشان سی ہوتی ہوئی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ میں افشاں کے کمرے میں جا رہی ہوں، جب تک اس بات کا نکھیرا نہیں ہوتا میں اس کے پاس ہی سوؤں گی۔ اچھا ایسے کرو بیگم، یہ تعویذ اپنے پاس رکھ لو، کام آئے گا۔ انہوں نے جیب سے تعویذ نکال کے بیوی کے ہاتھ میں دیا، جسے وہ پکڑے باہر نکل گئی۔ افشاں، وہ یکدم ہڑبڑا کے اٹھ بیٹھی۔ اس کی آواز نے بڑے دل نشین انداز میں پکارا، میں آؤں یا نہ آؤں؟ اس نے مارے ڈر اور خوف کے کمرے کا جائزہ لیا، مگر کمرہ خالی تھا۔ اسے لگا آواز بیڈ کے نیچے سے آئی ہے۔ اس نے بولنا چاہا کہ ابو نے کہا تھا اسے کہنا آ جاؤ، مگر اس کی آواز اندر ہی کہیں گھٹ کے رہ گئی۔ کمرے میں چاروں طرف نظر دوڑائی، مگر کچھ نظر نہ آیا تو سہمی سی دوبارہ لیٹ گئی۔ چھت کو گھورتی کتنی دیر بے حس و حرکت لیٹی رہی۔ ابھی نیند کی دیوی مہربان بھی نہ ہونے پائی تھی کہ کسی نے جھنجھوڑ کے جگا دیا۔ مارے دہشت و خوف سے وہ کانپ سی گئی، مگر جو ہی بیڈ کے سامنے نظر پڑی اس کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی۔ وہ سامنے ہی تو کھڑا تھا۔ وہ یک ٹک اس کی طرف دیکھتی گئی۔ اس کے اندر سے تمام خوف نکل چکا تھا۔ پھر گردن موڑے اس نے ساتھ لیٹی عالیہ کی طرف دیکھا۔ زیرو بلب کی روشنی میں بغیر پتلیوں کے اس کی سفید ساکت آنکھیں عالیہ کو مخمور نگاہ سے دیکھتی رہیں۔ اب اس کے ہونٹوں پہ مکروہ مسکراہٹ تھی۔ پھر وہ اٹھی اور کمرے سے باہر نکل آئی۔ رات کی تاریکی نے پورے گھر کو لپیٹ میں لیے رکھا تھا۔ اس نے پاؤں سیڑھی پر رکھا۔ وہ بغیر آواز کے سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ پتوں کی سرسراہٹ اور ہوا میں رچی بسی عجیب سی بسانت ماحول کو خوفناک کر رہی تھی۔ وہ چھت پہ چلتی منڈیر کی طرف بڑھی اور آنکھیں پھاڑے ارد گرد پھیلی بدبو کو محسوس کرتے گلی میں جھانکنے لگی۔ پھر لمبا سانس لیتی جو ہی پلٹی، وہ جو کوئی بھی تھا اس کا سایہ آسمانی اندھیرے میں کہیں گم ہو رہا تھا۔ نہ اس کا سر تھا اور نہ اس کا جسم، مگر وہ محسوس کیا جا سکتا تھا۔ افشاں کی سوچنے سمجھنے کی حس پتھر کی طرح منجمد ہو چکی تھی۔ پلک جھپکتے ہی ویران و اجاڑ چھت دودیا روشنی میں نہا گئی۔ پھر وہی دل نشین آواز نے پکارا، افشاں، میں آؤں یا نہ آؤں؟ افشاں اس آواز کے تلسم میں جکڑی سامنے دیکھتے ہوئے مخمور لہجے میں بول اٹھی، آ جاؤ۔ وہی ہیولا چہرے پہ دلکش مسکراہٹ لیے انسانی سراپے میں اس کے سامنے کھڑا تھا۔ اوپر والے پورشن کے دونوں کمرے برقی کمکموں سے سج کر چکمک چکمک کرنے لگے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے انواع و اقسام کے کھانوں کی اشتہا انگیز خوشبوئیں چاروں طرف پھیل گئیں۔ زرق برق قسم کے لباس پہنے اور زیورات سے لدی پھندی سامنے سے دو لڑکیاں آگے بڑھیں اور افشاں کا ہاتھ پکڑے چھوٹے کمرے میں چلی گئی، جہاں پہلے سے سجی سجائی خواتین نشستیں سجائے بیٹھی تھیں۔ افشاں کو بیش قیمت لباس زیب تن کیا گیا۔ انہی دو لڑکیوں نے ایسی ہاتھ کی صفائی سے میک اپ کیا کہ افشاں پہچانی ہی نہ جا رہی تھی۔ انہی خواتین میں سے ایک بھاری بھرکم خاتون اٹھی
اور آگے بڑھ کے اپنے ہاتھوں کے کنگن اتار کے افشاں کو پہنا دیے۔ یہ وہی کنگن تھے جو افشاں نے باتھ روم میں دیکھے تھے۔ ہر طرف سے مبارک ہو کا شور اٹھا۔ جو خواتین بیٹھی تھیں انہوں نے اٹھ کر اس خاتون کو گلے لگا لیا۔ مبارک ہو، افشاں اب تمہارے جبران کی بیوی بن گئی ہے۔ اس خاتون نے پلٹ کے محبت سے افشاں کو دیکھا اور دوسری خواتین سے گلے ملنے لگی۔ چاروں طرف خوشی رقص کر رہی تھی۔ افشاں کے ابو، عطیہ دھڑام سے دروازہ کھولتی حواس باختہ اندر آئیں۔ رحیم شاہ جو گہری نیند میں جا چکے تھے ہڑبڑا کے اٹھ بیٹھے۔ کیا ہوا؟ وہ حیرت سے منہ کھولے بیوی کو گھورنے لگے۔ افشاں کے ابو، افشاں اپنے کمرے میں نہیں ہے، وہ سارے گھر میں بھی نہیں ہے، میں سارا گھر دیکھ چکی ہوں۔ وہ باقاعدہ چیخ چیخ کے رونے لگی۔ چپ ناعاقبت اندیش عورت، مجھے پہلے ہی شک تھا کہ کسی لڑکے کا چکر ہے، مگر تم عقل کی اندھی نہیں سمجھی۔ اب چپ کرو کہ سارے محلے میں میری عزت کا جنازہ نکالو گی، وہ گھرائے۔ ہائے میری بچی، وہ منہ پہ ہاتھ رکھ کے چیخ دبانے لگی۔ میری ممتا میں کہاں کمی رہ گئی تھی افشاں، جو تم نے اتنا بڑا انتہائی قدم اٹھا لیا۔ وہ وہیں بیڈ پر بیٹھتی چلی گئی۔ جبران، کبھی کبھی مجھے بڑا ڈر لگتا ہے کہ اگر تم مجھ سے جدا ہوئے تو میں مر ہی نہ جاؤں۔ تمہارے بنا میں خود کو ادھورا سمجھتی ہوں۔ افشاں کی حسین آنکھوں میں محبت کا ایک جہاں موجزن تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ میں تمہیں بچھڑنے دیتا؟ تم صرف میرے لیے ہی بنی تھی افشاں۔ اس نے افشاں کا نازک ہاتھ پکڑ کے ہونٹوں سے لگا لیا۔ افشاں نے شرما کے سامنے دیکھا۔ نیلے آکاش کے نیچے دور تک پہاڑوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ نظر آ رہا تھا، جو جنوں، بھوتوں، چڑیلوں سے اٹا پڑا تھا۔ جبران، مجھے تم ملے تو لگتا ہے سب کچھ مل گیا، مگر کبھی دل چاہتا ہے میرا کوئی اپنا پاس ہو، کوئی بہت اپنا۔ جبران نے اس کی طرف محبت پاش نظروں سے دیکھا اور ہاتھ دباتے مسکرایا۔ بہت جلد تمہیں ایک بڑی خوشخبری سناؤں گا افشاں، بس کچھ دن انتظار۔ اس کے لہجے میں کچھ ایسا تھا کہ افشاں چونک کے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ دونوں کی نظریں ٹکرائیں۔ جبران نے مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑا۔ اب دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ہوا میں تحلیل ہو گئے۔ ابو، سارا سامان جا چکا ہے، پیچھے صرف یہ تھوڑے سے برتن اور سائڈ ٹیبل رہ گئی ہے، یہ اسی وین میں آ جائیں گے۔ عالیہ نے برتن بوری میں بند کرتے ہوئے باپ کی طرف دیکھا۔ رحیم شاہ نے گھر بیچ دیا تھا، اب وہ بیٹی اور بیوی کے ساتھ کسی دوسری جگہ شفٹ ہو رہے تھے۔ ٹھیک ہے، میں خود کر لیتا ہوں، ابھی سلیم آنے والا ہے، تم اور تمہاری امی اس کے ساتھ ہی گاڑی میں چلی جانا، میں بعد میں آتا ہوں۔ انہوں نے بوری کو گرا لگائی۔ ٹھیک ہے ابو، وہ گردن ہلاتی باہر نکلی۔ عالیہ، میں آؤں یا نہ آؤں؟ وہ یکدم رکی اور باپ کی طرف پلٹ کے حیرت سے دیکھا۔ ابو، آپ نے مجھے آواز دی؟ نہیں بیٹی، وہ چونکے۔ عطیہ کمرے سے نکلتی یک لخت رکی۔ کیسی آواز؟ وہ لبکی۔ عالیہ، کیسی آواز سنائی دی تمہیں؟ بولو بیٹی، مجھے بتاؤ۔ عطیہ عالیہ کا ہاتھ پکڑے جھنجھوڑنے لگی۔ امی، وہ یکدم گھبرا سی گئی۔ یہی کہ جیسے کسی نے میرا نام پکارا ہو۔ عالیہ، میں آؤں یا نہ آؤں؟ رحیم شاہ کے ہاتھ سے برتن چھوٹ گئے۔ وہ وہیں کھڑے کے کھڑے رہ گئے اور عطیہ دہشت و خوف سے آنکھیں پھیلائے ہائے میری افشاں کہتی ہوئی زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ ایسی ہی دلچسپ اور خوفناک کہانیاں سننے کے لیے ہانٹڈ سینٹر کو سبسکرائب کیجیے۔